उस कॉटेज के आसपास सन्नाटा था। करीब तरीन कॉटेज भी तकरीबन 100-150 गज के फासले पर था। किसी वक्त सड़क पर से कोई गाड़ी गुजर जाती तो लम्हाती तौर पर फजा का सन्नाटा टूट जाता और फिर वही खामोशी छा जाती। खाना खाते हुए अचानक ही मुझे काराकोफ का ख्याल आ गया। तुमने वो राइफल कहाँ छुपा दी है? मैंने राधा से पूछा। छुपा दी है क्या मतलब? उसने मुझे घूरा। वहीं पलंग के करीब मेज पर रखी हुई थी। वहीं होगी, मैं देखती हूँ। वो उठकर कमरे की तरफ चल पड़ी। मैं भी उसके पीछे ही था। पलंग के करीब दीवार से जरा हटकर तपाई पड़ी हुई थी, लेकिन राइफल वहां नहीं थी। राधा इधर उधर देखने लगी, फिर उसने मेज को उसकी जगह से हटा दिया। राइफल मेज के नीचे जमीन पर पड़ी थी। तपाई जो ठोकर लगने से गिर गई होगी। तपाई पर पड़ा हुआ मेज पोश चूंकि नीचे तक लटका हुआ था, इसलिए वो राइफल मुझे नजर नहीं आ सकी थी। राधा ने राइफल उठाकर मेरे हाथ में थमा दी, जिसे मैंने पलंग पर डाल दिया और वापस आकर खाना खाने लगे। खाने के बाद मैं फिर अकबी दरवाजे में खड़ा होकर पहाड़ी की तरफ देखने लगा। पहाड़ी के नीचे नारंगी रोशनी अब भी नजर आ रही थी। मेरा ख्याल है आग कुछ और भड़क उठी थी, क्योंकि रोशनी तेज हो गई थी। मैं वहां से हटकर फिर कुर्सी पर आकर बैठ गया। हम देर तक इस मौजू पर बातें करते रहे। राधा ऊँघने लगी और फिर वो कमरे में जाकर सो गई। मैं वहीं बैठा यही सब कुछ सोचता रहा। मंदिर में आतिश ज़दगी का मुझे अफसोस हो रहा था। राधा ने शायद ठीक कहा था कि मेरे पीछे गंजे सर पर चुटिया की वजह से ये अंदाजा लगाया गया होगा कि मेरा ताल्लुक अचाल शवार मंदिर से हो सकता है। अब मुझे याद आ रहा था कि मैंने उस मंदिर के कई पुजारियों और बाहर बैठने वाले साधुओं को भी इसी हैयत में देखा था। खुद पंडित बीरू के गंजे सर पर भी पिछली तरफ बालिश भर लंबी चुटिया थी। कैंप के गेट पर मुहाफिजों ने मुझे अच्छी तरह देखा था और बाद में मेरा हुलिया बता दिया होगा। मंदिर की वो आग इतनी खौफनाक थी कि उसमें मौजूद किसी का जिंदा बचना मुमकिन ही नहीं था। पंडित बीरू के बारे में मुझे अंदाजा नहीं था कि वो तहखाने के खुफिया रास्तों से निकलकर जिंदा बच गया होगा या जलकर भस्म हो गया होगा। वैसे अगर वो जलकर मर गया हो तो मुझे उसकी मौत का कोई अफसोस नहीं होगा। आप भी सोचते होंगे कि मैं किस कदर एहसान फरामोश हूँ कि जिन लोगों ने कठिन तरीन हालात में मेरी मदद की, मुझे पनाह दी, और मैं उनका एहसान मानने के बजाय उनकी मौत की दुआएं मांगता हूँ। तो यहाँ मैं ये अर्ज करता चलूँ कि उन लोगों ने मेरी हमदर्दी या मुझे पनाह इंसानी हमदर्दी की बिना पर नहीं दी थी, बल्कि अपने मजमूम मकासद के लिए मुझे कुर्बानी का बकरा बनाया था। हर एक ने मुझसे अपने मुखालिफिन को कत्ल करवाया था और हर एक का मंसूबा ये था काम हो जाने के बाद मेरा काम भी तमाम कर दिया जाए। लेकिन ये तो भला हो राधा का कि उसने बरवक्त खतरे से आगाह करके मुझे बचा लिया था। मुझे राधा पर भी एतमाद नहीं था, उसके बारे में भी मैं मशकूक था, और जहाँ तक पंडित बीरू का ताल्लुक है तो वो था ही इस काबिल। अलबत्ता मंदिर में जो बेगुनाह मारे गए होंगे उनका मुझे वाकई अफसोस था। रात बीती जा रही थी और इन वाकयात के बारे में सोचते हुए मैंने फैसला किया था कि हालात जैसे ही नॉर्मल होंगे मैं यहाँ से निकल जाऊंगा, क्योंकि मजीद यहाँ रहना मुनासिब नहीं था। उस रात मैंने कई मरतबा उठकर पहाड़ी की तरफ देखा था। लगता था वो आग कई रोज तक बुझने वाली नहीं थी, क्योंकि अब उस तरफ नारंगी रोशनी आसमान तक नजर आ रही थी, जिसका मतलब था कि आग बढ़ गई थी और यकीनन उस आग ने आसपास की दूसरी इमारतों को भी अपनी लपेट में ले लिया होगा। 3 बजे के करीब सुबह नींद आने लगी। मैं सोफे पर ही लेट गया। कुर्सी के कुशन का तकिया बनाकर सर के नीचे रख लिया था। मैं रात भर बेचैन ही रहा, इसलिए सुबह आंख भी जल्द खुल गई। राधा मुझसे पहले ही जाग गई थी। चाय नाश्ते के बाद मैंने वो फाइल निकाल ली जो इल्का के आश्रम से लाया था। उस फाइल में रा के उन एजेंटों के नाम पते थे जो पाकिस्तान में मजमूम सरगर्मियां जारी रखे हुए थे। उनमें 3 औरतों के नाम भी शामिल थे। एक नाम तो वही था जिसकी तस्वीर इल्का मुझे प्रोजेक्ट पर दिखा चुकी थी। मुझे अपने मुशाहिदे और हाफिजे पर हमेशा नाज रहा है। ये नाम पते भी ज़हन नशीन करने के बाद मैंने फाइल जला दी और उसकी राख सिंक में बहा दी। ये क्या किया तुमने? राधा ने उलझी हुई नज़रों से मेरी तरफ देखा। यही तो मसला है कि मैं इस फाइल को अपने साथ नहीं ले जा सकता, मैंने जवाब दिया। वैसे इसका एक एक लफ्ज़ मेरे जहन में महफूज हो चुका है। तुम्हें इस सिलसिले में परेशान होने की ज़रूरत नहीं। मैं उठकर बाहर आ गया। बाहर की दीवार इतनी ऊंची थी कि मैं खड़ा भी रहता तो मुझे बाहर से नहीं देखा जा सकता था। मैं लान में खड़ा इधर उधर देखता रहा, फिर राधा की तरफ मुड़ गया जो मेरे करीब ही खड़ी थी। तुम्हारे पास कोई खुरपी वगैरह तो होगी? मैंने कहा। वक्त काटने का कोई जरिया तो हो, घास ही काटी जाए। राधा अंदर से खुरपी ले आई और मैंने एक तरफ से फालतू झाड़ियाँ खोदना शुरू कर दी। मुझे एक दिलचस्प मशगला मिल गया था। वैसे भी मेरा बचपन गांव में गुजरा था, ऐसे कामों में दिलचस्पी फितरी बात थी। मैं शाम तक लान में मसरूफ रहा। बाहर की हमें कोई खबर नहीं थी। मेरे मना करने के बावजूद शाम से जरा पहले राधा ने बाहर जाने की तैयारी शुरू कर दी। घबराते क्यों हो?
वो मेरी तरफ देख कर मुस्कुराई। कोई मुझे पहचान नहीं सकेगा। अगर बिलफर्ज पकड़ी भी गई तो मैं मरने को तरजीह दूंगी, तुम्हारा नाम मेरी जुबान पर नहीं आएगा। राधा जब तैयार होकर कमरे से निकली तो मैं कुछ देर के लिए तो सांस लेना भूल गया। मैं बेहिसो हरकत खड़ा पलकें झपके बगैर उसकी तरफ देखता रहा। वो राजस्थानी लिबास में थी। चेहरा उसकी असल सूरत से बहुत मुख्तलिफ था, लेकिन इसमें शुबा नहीं कि वो पहले से कहीं ज्यादा हसीन लग रही थी। ये मेकअप। मैं हैरत से उसकी तरफ देख रहा था। मैंने इल्का के साथ रहते हुए बहुत कुछ सीखा है, राधा ने मुस्कुराते हुए कहा। मैंने ऐसी कुछ चीजें जमा कर रखी हैं जो तुम्हारे काम भी आ सकती हैं। एक बात और। वो चंद लम्हों को रुकी, फिर बोली, मैं तमाम मालूमात करके ही वापस आऊंगी। हो सकता है मुझे देर हो जाए। आधी रात से पहले बहरहाल लौट आऊंगी, लेकिन अगर सुबह तक ना लौटूं तो समझ लेना कोई गड़बड़ है, और फिर तुम्हें जो कुछ भी करना होगा अपने तौर पर करना होगा। वो चली गई और मैं कुर्सी पर बैठा सोचता रहा कि क्या राधा मेरे साथ वाकई मुखलिस है, या मुझे मुकम्मल तौर पर एतमाद में लेकर ये भी मुझे धोखा देगी। राधा मेरे लिए खाना तैयार कर गई थी। मैंने 9 बजे के करीब खाना खाया और फिर कॉटेज से निकलकर उस पहाड़ी पर आ गया। मंदिर की आग अगरचे मांद पड़ चुकी थी, लेकिन 24 घंटे गुजरने के बाद भी कहीं कहीं से शोले उठते हुए दिखाई दे रहे थे। मैं ज्यादा देर वहां नहीं रुका और कॉटेज में वापस आ गया। वक्त गुजारी का कोई जरिया नहीं था। बड़ी सख्त बोरियत बल्कि बेजारी हो रही थी। मैंने गन सामने तपाई पर रख दी और सोफे पर बैठा दीवारों को घूरने लगा। उस वक्त 11 बजने वाले थे। राधा ने कहा था कि वो आधी रात से पहले वापस आ जाएगी। मुझे ये भी अंदेशा था कि अगर वो पहचान ली गई तो उसका जिंदा बचना मुश्किल होगा। एक और ख्याल बार बार मेरे जहन में आ रहा था, कहीं ऐसा तो नहीं कि वो दुर्योधन या किसी और से मिलकर मेरे खिलाफ कोई मंसूबा बना रही हो। ये सब एक दूसरे की काट में लगे हुए थे, अपने देश के मफाद को पसे पुश्त डालकर अपने अपने नंबर बनाने में मसरूफ थे। और अब तक कई आदमी मरवा चुके थे, लेकिन किसी के हाथ अभी तक कुछ नहीं आया था। मैंने आखिरी बार घड़ी देखी तो 11:30 बजे थे, और फिर शायद मैं ऊँग गया था, और इसी ऊँग में मैं सोफे से नीचे दराज हो गया था, और फिर दफतन किसी आहट से मेरी आंख खुल गई। मैं गुज़श्ता रात भी नहीं सोया था और दिन में भी जागता रहा था। उस वक्त थोड़ा सा ऊँगने के बाद आंख खुली तो दिमाग में सनसनाहट सी हो रही थी और आंखों में जैसे मिर्चें सी भर गई थी। मुझे अपने सामने 2 हयूले से दिखाई दिए थे। मैंने सर को 1-2 झटके दिए और फिर एकदम जैसे होश में आ गया। मेरी रीढ़ की हड्डी में सर्दी की एक लहर सी दौड़ती चली गई। सीने में दिल डूबता हुआ महसूस होने लगा। मेरे सामने राधा के साथ संपत भी खड़ा था। उसके होंठों पर बड़ी मानी खेज मुस्कुराहट और हाथ में पिस्तौल जिसका रुख मेरी तरफ था। उसके साथ खड़ी हुई राधा भी मुस्कुरा रही थी। उसने मेज से काराकोफ उठा ली थी और उसका रुख भी मेरी तरफ था। राधा के बारे में मेरे खदशात दुरुस्त निकले थे। मेरे मुंह से गहरा सांस निकल गया और जिस्म इस तरह ढीला पड़ गया जैसे गुब्बारे से हवा निकल गई हो। मैं सोफे पर आड़ा तिरछा पड़ा वहशत ज़दा सी नजरों से बारी बारी उन दोनों की तरफ देखता रहा। हमारे जाल में फंसा हुआ शिकारी बचकर नहीं जा सकता। संपत ने मेरी तरफ देखते हुए कहा, पंडित बीरू, इल्का या राधा, किसी के पास भी रहते बात एक ही होती। हम लोगों में लाख इख्तलाफात सही, लेकिन असल मिशन तो हमारा एक ही है। हम उसे नज़रअंदाज तो नहीं कर सकते। तुम इल्का अगई होतरी के पास थे या पंडित बीरू के मंदिर में छुपे हुए थे, बात एक ही थी। ये भी तुमसे वही काम लेना चाहते थे जो हमारा भी मिशन था, यानी नागराज की जिंदगी का खात्मा। वो हम सब का मुश्तरका दुश्मन है। हम सिर्फ उसको ख़त्म करना चाहते हैं। अपने देश को नुकसान पहुंचाना हमारा मकसद नहीं था, लेकिन तुमने कैंप तबाह कर दिया जिससे हमें नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचा है। तुम्हें माफ़ नहीं किया जा सकता। तुमने इल्का को भी मार डाला। वो राह की एक जिम्मेदार ऑफिसर थी। दुर्योधन तो कल से तुम्हें तलाश कर रहा है। राधा तुम्हारी हमदर्द बनकर तुम्हें अपने साथ ले आई, क्योंकि वो जानती थी कि अगर तुम गायब हो गए तो तलाश करना मुश्किल हो जाएगा। लगता है तुमने यहाँ अपने बहुत से हमदर्द बना लिए हैं जो खौफ से बेनियाज तुम्हें पनाह देने को तैयार हैं। मिसाल के तौर पर पंडित बीरू, कौन सोच सकता था कि तुम उसके पास पनाह लिए हुए हो, लेकिन वो भी अपने अंजाम को पहुंच गया और तुम भी अंजाम के करीब पहुंच रहे हो। तुम अपनी इस तवील बकवास में कम से कम 3 मरतबा पंडित बीरू का नाम ले चुके हो। ये कौन है? मैंने उसकी तरफ देखते हुए कहा, अंजाम बनने की जरूरत नहीं। छिमिया हमें सब कुछ बता चुकी है। तुम 2 महीनों से पंडित बीरू के मंदिर में छुपे हुए थे और वो तुम्हें हर किस्म की सहूलत फराहम किए हुए था। संपत ने कहा। छिमिया का नाम सुनकर मैं उछल पड़ा। गोया वो जिंदा थी, लेकिन मैं अनजान बना रहा। छिमिया, ये कौन है? अब ज्यादा अनजान बनने की कोशिश मत करो। संपत ने मुझे घूरा।
تم اسے اپنے ساتھ لے کر کیمپ میں گئے تھے۔ گورکھ سنگھ تو اسے بغل میں لے کر اپنے کاٹیج میں گھس گیا اور تم نے موقع پا کر کیمپ میں مختلف جگہوں پر ٹائم بم فٹ کر دیے۔ تمہارا خیال تھا کہ چیمیاں بھی ختم ہو جائے گی اور کسی کو پتہ نہیں چل سکے گا کہ کیمپ کو بموں سے اڑانے والا کون تھا، لیکن وہ بچ گئی اور اس نے تمہارے بارے میں سب کچھ بتا دیا۔ پولیس اور ناگراج کے آدمی پاگل کتوں کی طرح تمہیں تلاش کرتے پھر رہے ہیں۔ یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ تم ہمارے ہاتھ لگ گئے۔ دریودن تمہیں دیکھ کر بہت خوش ہوگا۔ سمپت، رادھا نے اسے اپنی طرف متوجہ کیا، ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، یہ پستول مجھے دو اور اس کمرے میں پلنگ کے نیچے سے رسی اٹھا لاؤ۔ تم جانتے ہو یہ کتنا خطرناک ہے، اسے کھلا نہیں چھوڑا جا سکتا۔ میں خونخوار نظروں سے رادھا کی طرف دیکھ رہا تھا۔ سمپت نے اپنا پستول رادھا کے حوالے کر دیا اور جیسے ہی وہ دوسرے کمرے میں جانے کے لیے آگے بڑھا، رادھا نے اس کے پیروں میں پیر پھنسا دیا۔ وہ لڑکھڑا کر منہ کے بل گرا، اس کے منہ سے کرا خارج ہو گئی۔ ناجی، پکڑو اسے، رادھا چیخی۔ میرے دماغ میں ایک جھٹکا سا لگا۔ ایک لمحے کو تو میری سمجھ میں نہیں آ سکا کہ کیا ہوا ہے۔ رادھا سمپت کو یہاں لے آئی تھی اور مجھ پر رائفل تانے کھڑی تھی، لیکن دوسرے ہی لمحے بازی پلٹ گئی تھی۔ کیا دیکھ رہے ہو، اٹھو، پکڑو اسے، رادھا پھر چیخی۔ میں ایک جھٹکے سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس دوران سمپت بھی صورتحال کا اندازہ لگا چکا تھا۔ اس نے لیٹے ہی لیٹے ٹانگ چلا دی۔ اس کی ٹھوکر رادھا کی ٹانگ پر لگی اور وہ چیختی ہوئی پشت کے بل گری۔ پستول اور کاراکوف دونوں چیزیں اس کے ہاتھ سے نکل گئی تھی۔ پستول سمپت کے قریب گرا تھا۔ اس نے لوٹ لگا کر پستول کی طرف ہاتھ بڑھایا، لیکن ٹھیک اسی لمحے میں نے چھلانگ لگا دی اور سمپت کے اوپر جا گرا۔ ہم دونوں ایک دوسرے سے گتھم گتھا ہو گئے۔ اس دوران سمپت پستول کو پکڑنے کی کوشش بھی کر رہا تھا، مگر میں نے اسے کامیاب نہیں ہونے دیا۔ سمپت اگرچہ قد و قامت میں مجھ سے چھوٹا تھا، مگر وہ بے پناہ طاقت کا مالک تھا۔ وہ جوں کی طرح مجھ سے لپٹ گیا تھا۔ پشت کے بل گرنے سے رادھا کا سر فرش سے ٹکرایا تھا۔ چوٹ زیادہ لگی تھی اور وہ دونوں ہاتھوں میں سر تھامے فرش پر پڑی تھی۔ سمپت میرا گلا دبانے کی کوشش کر رہا تھا، مگر میں نے اس کی گرفت نہیں جمنے دی۔ تاہم وہ مجھے رگیدتا ہوا دیوار تک لے گیا۔ میں اٹھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس نے میرا سر 2-3 مرتبہ دیوار سے ٹکرا دیا۔ سر کے پچھلے حصے میں لگنے والی چوٹ خاصی شدید تھی۔ میرا دماغ جنجنا اٹھا۔ میں نے سنبھلنے کی کوشش کرتے ہوئے اس کے پیٹ میں 2-3 گھونسے رسید کر دیے۔ ایک گھونسے کی چوٹ کارآمد ثابت ہوئی۔ وہ کرا اٹھا۔ میرے گلے پر اس کی گرفت بھی ڈھیلی پڑ گئی۔ میں نے اسے پیچھے اچھال دیا اور خود بھی ایک جھٹکے سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ سمپت پشت کے بل گرا تھا۔ پستول اس سے چند فٹ کے فاصلے پر تھا۔ وہ کسی طاقتور اسپرنگ کی طرح اپنی جگہ سے اچھلا۔ اس کا ہاتھ پستول پر پڑا، لیکن اس سے پہلے کہ وہ پستول کو گرفت میں لیتا، میرے پیر کی ٹھوکر اس کے ہاتھ پر پڑی۔ پستول فرش پر لڑکتا ہوا دیوار سے جا ٹکرایا۔ سمپت کے منہ سے بھی ہلکی سی چیخ نکل گئی تھی۔ میرے پیر کی ٹھوکر نے اس کے ہاتھوں کی انگلیوں کو کچل دیا تھا۔ اس کے ساتھ ہی وہ بڑی پھرتی سے اٹھ کر بیٹھ گیا، مگر میں نے اسے سنبھلنے کا موقع نہیں دیا اور اس پر ٹھوکروں کی بارش کر دی۔ وہ کچھ دیر تک تو تڑپتا رہا، لیکن پھر اس کا بھی داؤ چل گیا۔ اس نے میرا پیر پکڑ کر زوردار جھٹکا دیا۔ میں ایک ٹانگ پر ناچ کر رہ گیا اور پھر پشت کے بل گرا۔ میرے سنبھلنے سے پہلے ہی اس نے مجھے چھاپ لیا۔ سمپت کی ٹھوکریں وزنی ہتھوڑوں کی طرح میرے جسم پر پڑ رہی تھیں۔ چند ٹھوکریں برسانے کے بعد اس نے ایک بار پھر پستول کی طرف چھلانگ لگا دی۔ میں نے بڑی پھرتی سے ایک پیر آگے کر دیا۔ اس کی ٹانگ میں اڑنگا لگا اور وہ منہ کے بل فرش پر گرا۔ اس کے منہ سے بڑی خوفناک چیخ نکلی تھی۔ اس کا منہ فرش سے ٹکرایا تھا اور غالباً سامنے کے 2 دانت اپنی جگہ سے ہل گئے تھے، اور پھر میں نے اسے سنبھلنے کا موقع نہیں دیا۔ چند ٹھوکریں برسانے کے بعد میں نے اسے پشت کی طرف سے گرفت میں لے لیا اور دونوں باہیں پیچھے کی طرف موڑنے لگا۔ غالباً اس کے کندھوں کے جوڑ ہل گئے تھے۔ وہ چیخنے لگا۔ میں نے رادھا کی طرف دیکھا۔ وہ بیٹھی سر کو زور زور سے جھٹکے دے رہی تھی۔ سمپت کی چیخیں سن کر وہ بڑی پھرتی سے اپنی جگہ سے اٹھی اور میز پوش اٹھا کر سمپت کے منہ میں ٹھونس دیا۔ اس کے ساتھ ہی اس کے منہ پر 2-3 گھونسے جڑ دیے اور سینے پر زوردار لات رسید کر دی۔ حرام جادے، وہ بلی کی طرح غرائی۔ تو سمجھتا تھا کہ ہم تمہیں یہاں اس مارے لائی ہوں کہ ناجی کو پلیٹ میں سجا کر تمہارے سامنے پیش کر دوں گی؟ تم لوگن اس قابل کہاں ہو تو کوئی بلائی کی جاوے؟ تم لوگوں نے کئی پرش تک ہمارا جت سے کھیلت رہت ہو، ہمار بوٹیاں نوچت ہو۔ اب ہمار باری ہے، گن گن کر بدلے لیوت رہوں گی۔ رادھا اب اپنی اصل زبان بول رہی تھی۔ اس کے ساتھ ہی اس کے منہ سے بڑی ماڈرن قسم کی گالیاں بھی نکل رہی تھی۔ اور پھر وہ دوسرے کمرے سے رسی لے آئی۔ میں نے سمپت کے ہاتھ پشت پر باندھ دیے
اور اسے فرش پر لڑکا دیا۔ اس کے چہرے پر اذیت و کرب کے تاثرات نمایاں تھے۔ رادا نے کاراکوف اور پستول اٹھا کر میز پر رکھ دیے اور کرسی پر بیٹھ کر دونوں ہاتھوں سے سر کو تھام لیا۔ وہ بری طرح ہانپ رہی تھی اور میں ایک طرف کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ بات میری سمجھ میں نہیں آئی تھی۔ وہ سمپت کو یہاں لے کر آئی تھی، شاید مجھے پکڑوانے یا مروانے کے لیے، لیکن پھر اچانک ہی بازی پلٹ گئی تھی، بلکہ رادا پلٹ گئی تھی۔ تمہیں حیرت ہو رہی ہے؟ رادا نے سر اٹھا کر میری طرف دیکھا۔ اس کے چہرے پر تکلیف کے تاثرات نمایاں تھے۔ سر پر اچھی خاصی چوٹ لگی تھی۔ اگر میں یہ ناٹک نہ کرتی تو یہ حرامی میرا انت کر دیتا۔ اوہ، میرے منہ سے گہرا سانس نکل گیا۔ میں تو سمجھا تھا کہ شاید تم بھی بیلا اور الکا کی طرح تمہیں فریب دوں گی۔ اس نے میری بات پوری کر دی۔ میں بتاتی ہوں یہ سب کیسے ہوا تھا۔ وہ چند لمحوں کو خاموش ہوئی، پھر بات جاری رکھتے ہوئے کہنے لگی، شہر کی صورتحال بہت ہی خوفناک ہے۔ پولیس، راہ اور ناگراج کے آدمی شکاری کتوں کی طرح تمہیں تلاش کرتے پھر رہے ہیں۔ تمام چھوٹے بڑے ہوٹل، گیسٹ ہاؤسز اور کوئی سرائے ایسی نہیں چھوڑی جہاں ان لوگوں نے بار بار چھاپے نہ مارے ہوں۔ اچال شوار مندر کی آتش زدگی کے بارے میں میرا اندازہ درست نکلا۔ مندر کو آگ ناگراج کے آدمیوں نے لگائی تھی اور اس کا الزام بھی تمہارے کھاتے میں ڈال دیا گیا ہے۔ مندر میں اس وقت تقریباً 300 یاتری تھے، جن میں عورتیں، بچے اور بوڑھے بھی شامل تھے۔ ان میں سے صرف چند ایک ہی جانیں بچا کر بھاگنے میں کامیاب ہو سکے تھے۔ خیال ہے کہ تقریباً 200 افراد جل کر بھسم ہوئے ہیں اور کئی زخمی ہوئے ہیں، مگر انہیں بھی پوچھنے والا کوئی نہیں۔ یہاں صرف ایک سرکاری ہسپتال ہے، وہاں پہلے ہی ان لوگوں کو بھر دیا گیا تھا جو بم دھماکوں میں زخمی ہوئے تھے۔ پرائیویٹ ڈاکٹرز کی تعداد بھی اتنی زیادہ نہیں کہ وہ مندر میں زخمی ہونے والے تمام زخمیوں کی دیکھ بھال کر سکیں۔ بہت برا حال ہو رہا ہے زخمیوں کا۔ بہرحال میں معلومات حاصل کرتی پھر رہی تھی کہ نارائن ہوٹل سے نکلتے ہوئے اس حرامی سے آمنا سامنا ہو گیا۔ اس نے سمپت کی طرف اشارہ کیا۔ یہ مجھے دیکھ کر ٹھٹکا تھا، لیکن پھر آگے نکل گیا۔ مجھے اندازہ لگانے میں دشواری پیش نہیں آئی کہ اسے مجھ پر شبہ ہو گیا تھا۔ میرے ذہن میں اچانک ہی ایک خیال ابھرا، اگر اس نے میرا تعاقب شروع کر دیا تو میرے لیے پریشانی ہو جائے گی۔ ہو سکتا ہے میری نگرانی کے لیے یہ کسی اور کو بھی استعمال کرتا۔ اس طرح یہ میرے ٹھکانے کا پتہ چلا لیتا اور پھر ہم دونوں مارے جاتے۔ اس لیے میں نے خود ہی اس سے ملنے کا فیصلہ کر لیا۔ چند قدم چلنے کے بعد میں پلٹ کر اس کی طرف آ گئی۔ ہم دونوں ایک چھوٹے سے ریسٹورنٹ میں بیٹھ گئے۔ اس نے مجھے بتایا کہ الکا کے قتل کے سلسلے میں مجھے بھی تلاش کیا جا رہا ہے۔ میں بڑی مشکل سے اسے یقین دلانے میں کامیاب ہو سکی کہ الکا اگئی ہوتری کے قتل میں میرا کوئی ہاتھ نہیں ہے اور نہ ہی میں کسی خوف سے روپوش ہوئی ہوں، بلکہ میں نے تمہیں الکا کو قتل کر کے آشرم سے فرار ہوتے ہوئے دیکھ لیا تھا اور تمہاری نگرانی کرتی رہی ہوں۔ میں نے اسے باور کرا دیا کہ میں نے تمہارا ٹھکانہ معلوم کر لیا ہے اور اب میرینا کلب جا رہی تھی تاکہ دریودن کو تمہارے بارے میں اطلاع دے سکوں، لیکن اگر یہ چاہے تو خود تمہیں پکڑ کر دریودن کے حوالے کر سکتا ہے۔ اس طرح اسے بھی کچھ اہمیت حاصل ہو جائے گی۔ یہ حرام زادہ دنیا کا سب سے بڑا بے وقوف ثابت ہوا جو خاموشی سے میرے ساتھ آ گیا۔ راستے میں یہ بڑے منصوبے بنا رہا تھا اور جانتے ہو یہ تمہیں دریودن کے نہیں ناگراج کے حوالے کرنا چاہتا تھا۔ ناگراج؟ میں نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا، مگر یہ تو دریودن کا آدمی ہے۔ یہ سب حرامی ہیں، رادا نے کہا، ایک دوسرے کی کاٹ میں رہتے ہیں۔ یہ تمہیں دریودن کے پاس لے جاتا تو انعام میں 1000-2000 روپے مل جاتے، جبکہ ناگراج نے تمہارے لیے پورے 5 لاکھ روپے کا انعام رکھا ہے۔ اوہ، اس انکشاف پر میں چونکے بغیر نہیں رہ سکا تھا۔ اب تم جو بھی جانکاری چاہتے ہو اس سے حاصل کرو، رادا نے کہا۔ یہ سب کچھ جانتا ہے، ایک ایک بات معلوم ہے اس حرامی کو۔ اس نے سمپت کی طرف دیکھا۔ اس کے چہرے پر خوف کے تاثرات اور آنکھوں میں وحشت نمایاں تھی۔ میرے بارے میں وہ بہت اچھی طرح جانتا تھا۔ مجھے یہ بھی معلوم ہو چکا تھا کہ میں ناگراج کے حلقے میں یمراج کے نام سے مشہور ہو چکا ہوں، اور یہ غلط بھی نہیں تھا۔ اب تک تو میں واقعی ان لوگوں کے لیے موت کا فرشتہ ثابت ہوا تھا۔ میں تمہارے منہ سے کپڑا ہٹا رہا ہوں۔ میں نے اس کے چہرے پر نظریں جماتے ہوئے کہا، اگر تم نے ضرورت سے زیادہ اونچی آواز نکالی تو میں تمہاری گردن مروڑ دوں گا، سمجھے؟ سمپت نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اس کی آنکھوں میں وحشت کچھ بڑھ گئی تھی۔ میں نے اس کے منہ میں ٹھسا ہوا کپڑا نکال دیا۔ منہ کے بل فرش پر گرنے سے واقعی اس کے سامنے کے 2 دانت ہل گئے تھے۔ کپڑا منہ سے نکلتے ہی منہ میں جمع ہوا خون بہہ نکلا تھا۔ پانی، مجھے پانی دو، وہ میری طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ میں نے رادا کی طرف اشارہ کیا۔ وہ فریج سے ٹھنڈا پانی لے آئی۔ میں نے سمپت کے ہاتھ بھی کھول دیے۔ مجھے یقین تھا کہ اتنی پٹائی ہونے کے بعد اب وہ ایسی کوئی حرکت نہیں کرے گا جس سے اسے مزید نقصان اٹھانا پڑے۔ رادا نے پانی کا گلاس اس کے ہاتھ میں تھما کر کاراکوف اٹھائی اور سامنے کرسی پر بیٹھ گئی۔
وہ संपत के मामले में मुझसे ज्यादा मोहतात थी, क्योंकि वो जानती थी कि अगर संपत किसी तरह बच निकला तो उसका क्या हशर होगा। संपत ने 1-2 मरतबा कुली की, पानी के 1-2 घूंट भरे और गिलास वहीं फर्श पर रख दिया। हाँ, अब बताओ सब कुछ कैसे हुआ? मैंने उसके चेहरे पर नजरें जमाते हुए पूछा। अचाल चवार मंदिर को आग किसने लगाई थी? नागराज के आदमियों ने, संपत ने जवाब दिया। उसे पता चल गया था कि तुम पिछले 2 महीनों से वहाँ छुपे हुए हो और पंडित बीरू तुम्हारे साथ हर तरह का ताउन कर रहा है और नागराज को खत्म करने के लिए तुम्हारी मदद कर रहा है। उसे ये भी यकीन था कि कैंप में बम धमाकों के बाद तुम सीधे वहीं जाओगे, लेकिन तुम्हारी किस्मत अच्छी थी कि तुम मंदिर का रुख करने के बजाय इल्का के आश्रम पहुंच गए।